ஆத்மாய இயேசுவே ஜெயமாட்டான் தப்பான். அரே தக்பீர் அல்லாஹு அக்பர். அரே ரிசாலத் யா ரசூலல்லாஹ். ஆத்மாய இயேசுவே ஜெயமாட்டான். நாராயண தக்பீர் யா ரசூலல்லாஹ். அரே ஜிலே யா ரஜே. அல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம். आप मराठी के फर्क को कहां से
की जब बोलते हैं हराम में अदा की जाने वाली नमाज दूसरी मस्जिदों की नमाजों के बजाय एक लाख नमाजों की मदद की है। मेरा मुझे बताइए आपके यहाँ पकड़ो जी नबी का सवाब दूसरी मस्जिद में अदा की जाए तो सवाब है, मैंने की मस्जिद में नहीं आ सकता। ईद की नमाज अगर ईदगाह में अदा की जाए तो उसका जो सवाब है मस्जिदों में अदा करने वाले को सवाब नहीं मिल सकता। जैसे मालूम होता है कि अल्लाह की इबादत के लिए जमीन पर जो कयाम करने की नहीं है मस्जिदें मस्जिद मस्जिद बराबर नहीं है। सोचते समझने के साथ बात करें तो मस्जिद मस्जिद बराबर नहीं हो सकती तो इंसान इंसान से बराबर हो जाएगा। जिस जगह पर नमाज अदा की जा रही है जगह बराबर नहीं हो सकती तो नमाज की नमाज कैसे बराबर हो सकता है। मेट्रियोलॉजी में हम ये गुजारिश देखते हैं जो सख्त नामा खुद है कुदरत मशीत इकानिया के खिलाफ हामिद कुदरत के खिलाफ कायनात की फितरत के खिलाफ है। तो मराती जिंदा तो नमाज में सूफिया का एक मशरूफ है गर हिस्से मराती ना कोई जिंदगी अगर कोई आदमी मराती का फर्क मजबूत नहीं रखता बेदीन हो जाता है। दीन की दौलत भी उसके हाथ से मिल जाए दौलत और नियमत भी उसके हाथ से जाती रहती है। गर हमसे हिस्से मराती ना कोई जिंदगी अभी काल मोहतरम जब दूसरे शहर मक्के और मदीने के बराबर नहीं हो सकते जब दुनिया का कोई पानी गंगम शरीफ के बराबर नहीं हो सकता जब शब्बान और जुलकादा रमजान के बराबर नहीं हो सकते चांद और मंगल चंदों के बराबर नहीं हो सकता। जहाँ तक चारों ईमान लाने के हम कोई काम नहीं ईमान को सब पे लाना है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में ईमान लाने की शान बयान करता है पैगंबरों पर ईमान इस तरह लाते हैं कहते हैं ला नुफद्दतु बैना अहदिन मिन कुफरी हम उसके रसूलों में कोई तफ़सील नहीं करते। ईमान लाने के एतबार से कोई तफ़सील नहीं है लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहाँ जो मुकामत है जो मराती है उसका जिक्र कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है तिलका रुसुल फद्दलना बादहुम अला बाद ये रसूल है इनमें से हमने बाप को बाप के फजीले पर दिए हमने कलाम करके उसको सही साबित करने लफ्ज मुनजल मिन अल्लाह है इसका एक घर अल्लाह रब्बुल इज्जत की जानिब से बड़ा है ना तो हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल करना अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान मजीद में फरमा रहा है तिलका रुसुल फद्दलना बादहुम अला बाद ये वो रसूल है जिनमें हमने बाप को बाप से फजीलत बख्शी है। किस तरह से हमने फजीलत बख्शी उसका जिक्र फरमाता है इन्हुम मन कल्लमल्लाह उन्हीं रसूलों में से वो है जिस जो अल्लाह से गुफ्तगू करता है अल्लाह जिससे गुफ्तगू करता है कल्लमल्लाह मूसा तकलीमा मिनहुम मन कल्लमल्लाह एक उनमें से कलीमुल्लाह है जो अल्लाह रब्बुल इज्जत से गुफ्तगू करता है वरफा बाबहुम दरजात उनमें से एक तो वो है कि जिसको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पैगंबरों पर भी एक दो मरतबे बुलंद नहीं किया रफा बाबहुम दरजात उनमें से एक तो ऐसा है कि उसको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पैगंबरों पर वो भी है कि आदम से लेकर ईसा तक आने वाले अगर दिया है तो वह उनका बाकी उसी नमाज पाक के अंबिया में एक रसूल ऐसा भी है कि वो भी रसूल है लेकिन दूसरे रसूलों का सबूत हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला ने एक मर्तबा तौर शरीफ के वहां जनाब मुताला फरमाते हैं तिर्मिजी शरीफ में हदीस मिलती है जामे तिर्मिजी में सैयद उमर फारूक रजी अल्लाह तआला ने तौर शरीफ के वहां की तिलावत में मशगूल थे। मैं आपसे पूछता हूं तो इब्राहिम ने मूसा पर भी जितनी किताबें अल्लाह ने नाजिल की उन तमाम किताबों पर आमीन तो बिल्लाह की मलाइकती कुतुबी ही कहते बिना इस्तिस्ना अल्लाह की नाजिल करता तमाम किताबों पर ईमान आ चुके अभी नाज मुतर किसी शायर का कलाम नहीं पढ़ रहे थे हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला किसी शेख ने हदीस की शरा की भी इबारत नहीं पढ़ रहे थे किसी मुफ्ती का फतवा नहीं पढ़ रहे थे किसी खैर से तो एक किताब तौर शरीफ का मुताला फरमा रहे थे। ये अलग बात है कि तौर शरीफ बदल गई ये बात तो अपनी जगह साबित है जो हम भी सुनकर कली माहौल मवाफी हुई पुरानी मजीद दवाई के राय पर उन्होंने कलीमात को अपनी जगह से बदल के रख दिया अब असली शक्ल में अवेलेबल नहीं है लेकिन जो भी और आपको लगे जिसमें दरबा फरमावे देखा कि फारूक आजम के हाथ में तौर शरीफ के औरा नहीं था और मुताले में वो इतने मुनहमिक थे कि सरकार पास दावत आपको यहाँ पर दावत गौर फिक्र दे रहा हूँ आपकी फिक्र उठा कर देखिए मदीन से शरीफ मौजूद है सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह तआला के हाथ में तौर के औरा के मुताले में वसूफ है सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जलवा फरमाई हुई सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये देखा तो सरकार अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे अनवर का रंग सुर्ख हो गया चेहरे मुबारक लाल हो गए कि हमारे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत से गुस्से में आते जबान से कुछ बोलते नहीं थे कोई अमल ऐसा नहीं करते थे जिससे पता चले कि गुस्से में है लेकिन चेहरे मुबारक जब सुर्ख होता तो सहाबा पहचान लेते मैं आपसे पूछता हूँ वो भी नबी है वो भी नबी है ये भी रसूल है वो भी रसूल है फिर उनकी किताब मंसूख क्यों इनकी किताब नासिख क्यों वो मुक्तदी क्यों ये इमाम क्यों उनको अपनी किताब पर अमल करने का हक क्यों बाकी नहीं रहा सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मर्तबे का ऐसा कुतुब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए
किया, इससे बता सकता है कि हम रसूल रसूल बराबर नहीं हो सकते। तो मेरे भाई, तमाम को बराबर करने की बात आप कहाँ से कर रहे हैं? सबको मिला के सर उठाए हुए इस हवाले से मैं आपके सामने रखते हूँ। मैंने अभी शुरू तस्वीर में आपके सामने कहा कि सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि सबके सब जन्नती हैं, मौसूम हैं, मरहूम हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत की रज़ा पाने वाले हैं। परवरदिगार आलम की नज़र से पर कोई मौतबा नहीं होगा, किसी की पैदा भी नहीं की जा सकती। सबका जिक्र खैर से करना वाजिब है कि अहले सुन्नत वल जमात के इजमाई अकायद में बात शामिल है। अगर कोई इस बुनियाद से टकराता है, उसूल से हटता है, अहले सुन्नत वल जमात के दायरे से खारिज हो जाता है, बेदीन हो जाता है, अगर जितने मरासिम अपनी जिंदगी में शामिल है कि खुलफाए राशिदीन को जो मकाम जो मरतबा मिला, बखिया साहब में किसी को भी वो मकाम व मरतबा नसीब है कि मानना अहले सुन्नत वल जमात की बुनियादी तालीमात में शामिल है। अलीदार मुजीदीन में से किसी के हो, मैं आपके सामने हजरत शेख दक्कन के उससे शरीफ के इस जिम्मेदार स्टेज से ऐलान कर रहा हूँ, सिद्दीक अकबर फारूक आजम उस्मान अली और मौला अली मुर्तजा रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन का वो मकाम व मर्तबा है कि इन चार सहाबा के मकाम व मर्तबे को ना फतह मक्का, हजरत सिद्दीक अकबर फारूक आजम उस्मान अली और मौला अली मुर्तजा कतमल्लाहु तआला अलैहिम करीम ये खुलफाए राशिदीन हैं और इन खुलफाए राशिदीन के मर्तबे को फ्रोनी का काम करता है, कोई मेवा फरोश है, कोई सब्जी फरोश है, हम दुनिया में देखते हैं कोई मुदर्रिस है, कोई कुछ काम करता है, कोई कोई पेशा अपने लिए अख्तियार करता है, कोई कपड़ा बेचता है, कोई सामान बेचता है। अभी रान मोहतरम हम दुनिया में देखते हैं लोग मुख्तलिफ पेशे अख्तियार करते हैं, आदमी खन के आने में मुबतला है, डॉक्टर के पास जाने में लगे, अगर उसको राय पास देकर देखो सर जाओगे आपको बताएगा तो जरूर बताएगा। अभी रान मोहतरम बोलते हैं कि नीम हकीम खतरे जान गोली अंदर और दम बाहर का मामला पेश आता है। अभी रान मोहतरम किसी बड़े से बड़े डॉक्टर के पास जाकर आप कहते हैं कि मेरे पास 1000 का कमी है, मैं इतना शानदार शॉपिंग कॉम्प्लेक्स तैयार करना चाहता हूँ डॉक्टर साहब, आप मेरा नक्शा पेश कर दीजिए। आप मुझे बताइए इंजीनियर से एमडी भी बड़े डॉक्टर है, हर काम के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने लोगों को मुकर्रर किया है, किसी भी काम को अंजाम देने के लिए उसके तमाम मकादियात से उसके माल और रुमा आप देखेंगे वक्त के इमाम हैं। एक मतलब उन्होंने लिख दिया, हजार साल गुजर गए, आज तक मदरसों में वही मतलब पढ़ा जा रहा है, उनका मतलब है कुदूमी इल्म के ऊंचे मतलब है पर फाइल होने के बावजूद कसर में बात करने के लिहाज से हानिया हानि बन हानिया बना लोगों की होती जा रही है, उसको तो मतलब राइस पसंदी का शिकार हो गए तसाबी जिस तरह भी हजार लोगों की नमाज खाए उसके लिए काबिल काबिल है काबिल सदर है इनबल्ला मालूम है। वो सबसे मुश्किल काम क्या है, कौन सा काम है जिसको हम चैलेंज जरूर काम कर सकते हैं, वो काम हम कर पाए, आप बोले डॉक्टर वो काम कर पाए तस्वीर में काम आप कर क्यों, इसलिए कि दुनिया में जितने लोगों की अम्बात वाकई होती है उनमें मरने वाले ये जिंदगी में ना किसी डॉक्टर का किसी दवा का काम नहीं है, कहीं को कहीं पर दिया है, अगर वो किसी को मौत जब वो चाहे दवा शिफा करती है वो आता है। और यहाँ पर बात करिए तो मैं आपके सामने रख रहा हूँ इंसान का जिम्मेदारी का दावा करता है, ये जान रहा हूँ वो जान रहा हूँ जमीन पर बैठ कर उसी करके उस तरीके नक्शे खींचने वाले इंसान से आपकी है जिस रूह की बुनियाद पर तू जिंदा है बता दो तेरी रूह क्या है। जिंदा है मतलब आज तक इंसान को रूह की हकीकत का पता नहीं चला, रूह की हकीकत क्या है, अगर वहाँ के जिंदा है हजार साल हो चुके हैं, 10,000 साल हो चुके हैं, कोई कल सुबह की बात नहीं है, आप उन्होंने कहा जमीन पर करवा सिर्फ ये कि इंसान को मालूम नहीं हो सका बल्कि लिखे रखते दिया कियामत की सुबह तक भी इंसान को मालूम नहीं रह सकता। अपनी तरफ से नहीं कर रहा, कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है वयस अलू ना का जो रूह है बोले रूह को मिन अमर रब्बी, लोग अगर आपसे रूह के बारे में सवाल करते हैं मेरे हबीब मुस्तफा आप उनसे कह दीजिए कि रूह से आप अगर दाखिल करें बात करें रूह के दाखिल होने का रास्ता क्या है, उसके खारिज होने का रास्ता क्या है, आप नहीं बता सकते। अलग बात है हमारे बुजुर्गों में तजुर्बा हम जानते हैं, मुसलमानों को मालूम है, आलिमों की सोबतों में बैठने वालों को मालूम है कि उनके दाखिल होने का रास्ता क्या है, वो भी निकलने का रास्ता क्या है। अभी बात करता हूँ सवाल करते हैं बड़े बड़े लोगों से, जब भी बात करता हूँ लोगों के निकलने के मामा में और वो दाखिल कहाँ से होती है, आप मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से अगर साबित करना चाहें उसको साबित नहीं कर सकते, अलबत्त हम पाते वही हाल है गायों का वही हाल है। लेकिन अभी बात करता हूँ दुनिया में सबसे बढ़कर चैलेंज का काम क्या है, मैं आपके सामने मुश्किल काम में आसान काम है।
करेगा जब भी कोटी कपड़ा है उसका वो बिगड़ता है छह फिट का इंसान सबसे लेकर पड़ता बिगड़ जाता है वो अगर सुबह है छह फिट का इंसान सबसे लेकर पड़ता सुबह जाता है सरकार का समझदार होकर बनवाते हैं तब तक वो फड़क जाती है जब फड़क जाता है फड़क जाती है यहाँ पर हम लगा हुआ मिसाल के तौर पर वैसे तो मानते हैं पार करते हैं और पार का मतलब होता है पत्थर तो कुछ पार करके धारने वाला दुनिया का सबसे मुश्किल काम जो था वो काम इन्होंने अपने जिम्मे लिया और अल्लाह के फजल से कामयाब हो गए इस सबसे सबसे बड़ा काम अभी इंसान की जिंदगी में हो गया है तो मैंने इंसान ने जब इस बात का काम उन्होंने अपने जिम्मे लिया भगवान ने बड़े इंपॉर्टेंट है वो है दुनिया की मुसलमान तीनों को एक प्लेटफॉर्म के समान जितना कोई आसान काम नहीं है हम दुनिया में देखते हैं बहुत सारे लोग ऐसे हैं अपने पीर का नाम नफरत से लेता रहे हजरत बंदा नवाज के मसूदात में इबादत
मुबारक मंसूर है। पवित्र और आपके सामने कोटे का नाम नॉर्थ इंडिया साउथ इंडिया की सिद्धों के दरवाजे खुलने की बात कर रहा हूँ। मैं सुतुबे दखन की बात कर रहा हूँ जो 600 साल से पूरे दखन की मुहानी हुकुमरानी कर रहे हैं। दखन की मुहानी तार बैठे हैं और जब के जैसे मुतशरफी बादशाह जी के बारे में कहा नीस का बादल दखन जो दरगाह बंदा नवाज हजरत बंदा नवाज फरमाते हैं कि कोई अपने पीर का नाम पसंद से लेता नहीं तो पीर की विलायत के जो मराठी में जैसे मतलब अल्लाह का तथा समझता है नाम लेने से क्या मिलता है। लोग बोलते हैं नाम लेने से क्या होता है। मैं आपसे पूछता हूँ नाम लेने से अगर मुझे मिलता तो नमाज में जाकर आप कौन से पहाड़ पर कितनी मरतबा चढ़ के उतरते हैं वहाँ भी तो खड़े होकर अल्लाह का नाम लेते हैं। अरे अल्लाह का नाम लेने से फायदा हासिल होता है। नाम लेने से फायदा होता है। मैं अपनी बात को यहाँ से सबसे बढ़कर अजमत रखने वाला तबका और यह इकराम गुरुदानी का तबका है। मुश्किल चीजों को एक पॉइंट पे लाके जमा करना जो मुश्किल काम है ना उस मुश्किल काम को अल्लाह ताला उनके लिए आसान कर पाना। सौ साल के मुजाहिदों में जो काम नहीं हो सकता अभिदान मुहतरम एक नजर में वो काम हो जाता है। तो मैं आपके सामने आपको तकनीक से जब ला रहा हूँ कहते हैं अभिदान मुहतरम सबसे पहली चीज है अकायद की दुरुस्तगी। अल्हम्दुलिल्लाह अगर कोई अकीदे के मामले में गुमराह हो गया उसका डर है मुकम्मल हो गया और ऐसा ही काम ज्यादा करता है। जैसा कि मैंने हदीसे भी मैं आपके सामने कोट की 73 में से 72 को तो इस तरह का भी होता है यानी आप इस तरीके से अगर देखें तो मोटा 80% मोटा 90% लोगों को अकीदे के मामले में गड़बड़ में ला देता है ये उसका तरीका है। अब जो अकीदे के मामले में सही साबित कदम रह गए अकीदे के मामले में जो पक्के रास्ते पर रह गए अकीदे के मामले में जो गुमराह हो सकता देखता है कि अकीदे के मामले में दुरुस्त साबित हो रहे हैं उनके अमल को बिगाड़ने की पूरी कोशिश करता है। लोग कहते हैं कि अहले सुन्नत वल जमात के लोग ज्यादातर बेनमाज होते हैं बहुत माइंड पास ऐसा नहीं होना चाहिए। हजरत ख्वाजा बंदा नवाज फरमाते हैं कि जो ताश इश्ताक रुकवा भी तहज्जुद वगैरह की पाबंदी नहीं कर सकता उसको हमारे रास्ते में कदम भी नहीं रखना चाहिए। लोग क्या समझते हैं औलिया इकराम बुजुर्गान दीन के दामाद के हमसे वाबस्ता होने का मतलब क्या समझते हैं। उसका मतलब ये समझते हैं नमाज अल्लाह सबको खैर बात कहो समाज सबसे बैठकर फवाले में झुम झुम कर और इस तरह रूहानी मरतबे नसीब होंगे। हजरत सुल्तान बाबू रहमतुल्लाह अलैह ने नहायत सख्ती के साथ इस मामले का रद्द फरमाया और फरमाते हैं कि जब तक जिक्र अज़कार की कसरत ना हो जब तक अवामिर व नवाही का दर बदर में हमने पहन दीजिए बरसात गुजर दूसरे अल्फाज में पहन दीजिए कि अहले सुन्नत वल जमात को अमल के मामले में बहुत मुबला कर देता है। ऐसी ऐसी अजीब गरीब बातें सुनने में आती हैं लाखों राव दाम को बाद लोगों के बारे में समझाता है कि दिल की नमाज पढ़ते हैं अकीदे और अमल की इस्लाह के साथ नियत की इस्लाह के साथ मुस्लिम काम हो गया ने अंजाम दिया इसीलिए कामयाब है इंसान वाला हुआ है। या रसूलल्लाह उलमा अहले सुन्नत जिंदाबाद उलमा अहले सुन्नत जिंदाबाद फैजान शेख दकन आप से मुखातिब होंगे इमरान का अर्श-ए-आज़म पर फहराया है शहे इमरान का बजता है कौनैन में गंगा मेरे सरकार का हफ्त ईश्वर ही नहीं चौथा तबक जेरे नहीं अर्शो कुर्सी लाभ का किसका मेरे सरकार का अर्शो कुर्सी मौलाना हजरत अहमद राष्ट्रपति साहब को मई पर आने की मई पर आने की दावत दूं उससे कल जनाब रशीद अहमद साहब कहते हैं कि नाते पाक पेश फरमाए तेरी आंखें तेरी जुल्फें तेरा शाना देखो बारहा ख्वाब में मंजर
کہ خطیب امام حافظ وقانی مدرسہ دینیہ سراج العلوم خاتمہ دینیہ کے سب سے پہلے ہمارے ساتھی علی جناب الحاج مسعود دلیری صاحب کی گلپوشی میں اپنے ہاتھوں سے کر لوں گا. اس شعر کے ساتھ آپ حضرات ہے رکھنا سنبھال کے یہ تحفہ خلوص ہے رکھنا سنبھال کے پھولوں کے درمیان ہم نے رکھا ہے کلیجہ نکال کے. مدت سے تمہیں جس وقت کے لیے دل بے قرار تھا لو آ گیا وہ وقت جس کا تمہیں انتظار تھا. نعرہ لگائے پڑتا تھا زوردار عوام میں سے نعرہ لگایا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت علماء اہل سنت. میری آپ سے گزارش ہے کہ اور کیجیے شرک ٹھہرے جس میں تعظیم رسول ایسے برے مذہب پہ لعنت کیجیے. خطیب ہندوستان نہ صرف ہندوستان بلکہ ہندوستان کے باہر کے ممالک میں بھی آپ کے تقاریر ہوئے ہیں سنیت کے فروغ کے لیے. آپ کئی ایک ممالک سنیوں کے علم مردار باطل فرقوں کے لیے ننگی تلوار شعلہ بیان مخلل حضرت العلامہ حضرت مولانا الحاج شاہ احمد نقشبندی صاحب کو اس شعر کے ساتھ مائک پر آنے کی دعوت دیتا ہوں. گلشن علم و حکمت چلے آئیے ملت چلے آئیے لے کے گلزار طیبہ کی مہک واعظ اہل سنت چلے آئیے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت علماء اہل سنت حضرت العلامہ حضرت مولانا الحاج شاہ احمد نقشبندی صاحب قبلہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى سرکار شیخ تاج الدین جنیدی صاحب قبلہ
سجادہ نشین بارگاہ شیخ روضہ گلبرگہ شریف، وحضرت علامہ مولانا فخر الدین صاحب قبلہ جنیدی، خطیب و امام بارگاہ مسجد بارگاہ شیخ اکبر علیہ رحمۃ الرضوان، و محترم المقام عظیم صاحب و ذمہ داران جلسہ، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت ہی بڑا احسان عظیم ہے اور اس کے پیارے حبیب رحمۃ للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لطف و عنایت ہے کہ آج آپ عاشقان رسول محبہ میں اولیاء کے درمیان میں سرکار شیخ دکن علیہ رحمۃ الرضوان کی قدم بوسی اور فیض یابی کے لیے حاضر ہونے کی سعادت اور توفیق نصیب ہوئی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا جتنا بھی شکر بجا لائیں کم ہے کہ پروردگار نے اس بار تک توفیق سے ہمیں مالا مال فرمایا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے مقدس کلام قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، وابتغوا الیہ اس تک پہنچنے والا وسیلہ تلاش کرو، وابتغوا الیہ الوسیلہ اس تک پہنچانے والا، الیہ کی جو ضمیر ہے وہ اللہ کی طرف لوٹ رہی ہے، اللہ تک پہنچانے والا وسیلہ تلاش کرو۔ تو اس آیت مبارکہ سے واضح طور پر یہ بات ثابت ہو رہی ہے، اللہ رب العزت کو فرما رہا ہے جو لوگ ایمان والے بھی ہیں اور نمازی بھی ہیں، نقطے کو غور کیا جائے، یا ایھا الذین آمنوا کہہ کر اللہ نے یہ خطاب ایمان والوں سے کیا، اور اتقوا اللہ میں نمازی بھی کا ذکر ہے، روزے دار بھی شامل ہے، اتقوا اللہ میں حاجی بھی شامل ہے، اتقوا اللہ میں زکات دینے والا بھی شامل ہے، اتقوا اللہ میں ماں باپ کی خدمت کرنے والا بھی شامل ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان والوں سے اور نماز پڑھنے والوں سے کہہ رہا ہے کہ اللہ تک پہنچانے والا وسیلہ تلاش کرو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان والوں سے اور روزہ رکھنے والوں سے کہہ رہا ہے اللہ تک پہنچانے والا وسیلہ تلاش کرو۔ نقطے کو غور کریں، بڑی بات آپ کے گوشے گزار کر رہا ہوں۔ ایمان والوں، ایمان لا چکے ہو، حج بھی کر چکے ہو، تو اب آؤ اللہ تک پہنچانے والا وسیلہ تلاش کرو۔ تو مطلب یہ ہوا کہ ایمان کے بعد بھی، نماز پڑھنے کے بعد بھی قرب خدا پانے کے لیے کسی وسیلے کی ضرورت ہے۔ اور میں تو یہ نقشبندی صاحب کے ابا جان کے گھر کی بات نہیں سمجھا رہا، میں تو اللہ کا کلام سمجھا رہا ہوں۔ بات سمجھ نہیں، اگر ایمان اور عمل کے بعد مکمل ہو جاتی تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے مقدس کلام میں وابتغوا الیہ الوسیلہ کا حکم نہیں دیتا۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ وابتغوا الیہ الوسیلہ اس لیے فرمایا ہے، بندو نماز بھی پڑھ چکے ہو، ایمان بھی لا چکے ہو، اب قرب خدا چاہتے ہو تو اب اللہ تک پہنچانے والا وسیلہ تلاش کرو۔ تو اس سے پتا چلا کہ ایمان لانے کے بعد بھی، روزہ رکھنے کے بعد بھی اس رب تک پہنچنے کے لیے وسیلے کی ضرورت ہے، وسیلے کی ضرورت ہے۔ اب ایک سوال پیدا ہوتا ہے بازو والے کا، ارے بھائی جب ایمان ہے نماز ہے تو وسیلہ کیوں؟ جب آپ کے پاس ایمان ہے نماز کا پیشہ نہیں پہ گھٹا ہے تو شیخ دکن کی بارگاہ کی جنیدی کی غلامی کیوں؟ یہ پیری پوری کیا ہے؟ یہ چپا چپی کرنا کیا ہے؟ یہ تو بیکار شرک کیا کام ہے۔ بولے خبر پاس، اور پٹھے آج کل نیا شروع کر رہے، بولے بولے لوگ خبروں کو نہیں جا رہے تو احمد نقشبندی پکڑ پکڑ کے بھیج رہا، بولے بے وقت ایک سیانے میں پٹھے اتنے دیر ہوشیار ہیں۔ پیارے بزرگ اور دوستو آپ آئیے، کیا کافی کہہ رہی ہے، کیا خاتیانی جس کو دنیا آج اسلام سے باہر ڈھکل رہی ہے؟ میں سوال کرتا ہوں گلبرگہ کے مسلمانوں، بلکہ ہندوستان بھر سے آئے ہوئے مسلمانوں، ذرا اس بات کی مجھے خبر دو، کیا خاتیانی اللہ کو نہیں مانتا؟ ذرا زور سے بولیں، ذرا زور سے بولو، خاتیانی کیا خدا کو نہیں مانتا؟ خاتیانی کیا رسول کو نہیں مانتا؟ خاتیانی کیا قرآن نہیں مانتا؟ خاتیانی کیا نعوذ باللہ، پیارے بزرگ اور دوستو، کیا کعبے کو نہیں مانتا؟ میرا آپ بتائے
ہم بھی اسے کافر کہہ رہے ہیں، میں بھی اسے کافر کہہ رہا ہوں، تم بھی خادیانی کو کافر کہہ رہے ہو، بازو والے بھی خادیانی کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑ گئے، پٹھے والے کے کافر ہے کافر ہے۔ میں پوچھا رہے اولے اس کی پیشانی میں بھی گھٹتا ہے، پھر کافر کہیں ہو گیا؟ خدا کی قسم سنو مسلمانوں، خادیانی نماز پڑھ کے کافر ہوا ہے، خادیانی روزہ رکھ کے کافر ہوا ہے، خادیانی زکات دے کر کافر ہو رہا ہے، خادیانی کعبے کا طواف کر کے کافر ہو رہا ہے، خادیانی قرآن پڑھ کے کافر ہو رہا ہے، خادیانی خدا کو مان کے کافر ہو رہا ہے۔ کیوں ہو رہا ہے؟ اس لیے ہو رہا ہے کہ رب نے مصطفیٰ کی ذات کو امت کے لیے وسیلہ بنا کر اتارا۔ خادیانی نبی کو مانتا تو ہے مگر ویسے نہیں مانتا جیسے کہ مصطفیٰ کو ماننے کا حق رکھا گیا۔ مگر نبی کو آخری نبی نہیں مانتا، نبی کی عظمت ویسے نہیں مانتا جیسے میرا نبی عظمت والا ہے، نبی کی شان ویسے نہیں مانتا جیسے میرا نبی شان والا ہے۔ تو سن لو، یہ نبی خدا نہیں ہے، بندے اور خدا کے بیچ کا وسیلہ بن کر آیا ہے، وسیلہ بن کر آیا ہے۔ خادیانی کافر اس لیے ہوا کیونکہ وسیلے کو ویسا نہیں پکڑا جیسا پکڑنا۔ یہ اللہ کا شکر ہے، اللہ رب العزت نے اہل سنت والجماعت پر اور اہل سنت کے ماننے والوں پر رب نے یہ احسان فرمایا۔ خدا کی قسم، ہم خدا کو مطابق مانتے ہیں، صحابہ کو مانتے ہیں تو ان کی شان صحابیت کے مطابق مانتے ہیں، اہل بیت کو مانتے ہیں تو خدا کی قسم اہل بیت کو اپنی جان سے زیادہ پیار کرتے ہیں۔ نہیں ہے کہ غوث پاک نورانی رنگ کے تھے، ہمیں غوث پاک سے اس لیے پیار نہیں ہے کہ غوث پاک سرکار ساری جہاں کے اندر کرامتوں کا ظہور کرتے تھے، ہمیں غوث پاک سے پیار اس لیے ہے کہ جو غوث کا دامن تھام لیتا ہے وہ خدا والا ہو جاتا ہے، اللہ والا ہو جاتا ہے، اسے اللہ کا قرب خدا تک پہنچنے کا وہ وسیلہ بن کر آیا۔ ہم جنیدی ہیں، ہم جنید بغدادی کو مانتے ہیں، ہم نے جنید بغدادی کو نہیں دیکھا، ہم نے جنید بغدادی کا نورانی چہرے کی زیارت نہیں کی، لیکن خدا کی قسم اپنے بابا سے جتنا پیار ہے اس سے کروڑ درجہ زیادہ جنید بغدادی سے پیار ہے، اپنی اولاد سے جتنا پیار ہے اس سے کروڑ درجہ جنید بغدادی سے پیار ہے، اپنے کاروبار و تجارت خاندان و قبیلے سے جتنا پیار ہے اس سے لاکھ درجہ زیادہ سرکار جنید بغدادی سے پیار ہے۔ تو ہم نے جواب دیا، دولت انسان کو جنت نہیں دلا سکتی، علم انسان کو مقام و مرتبہ اللہ کی خلق نہیں دلا سکتا، مگر خدا کی قسم چاہے کوئی کالا ہو، چاہے کوئی گنہگار ہو، چاہے کوئی خطاکار ہو، کہتا ہے وہ جنیدی بھی ہو جاتا ہے، خدا والا بھی ہو جاتا ہے۔ نہیں پا سکتے، خدا تک پہنچنے کے لیے وسیلہ تلاش کرنا، زور سے بولو، ذرا دیکھو، ایمانداری سے بولو، بارش ہوئی کرناٹک میں؟ نہیں نہیں، تھوڑے دن کے بعد ہوتی، ٹینشن نہ کھولو، ہوتی ہے، اب ہوتی ہے، ہوتی ہے، اور زور سے اللہ ہے جی، مگر اللہ تعالیٰ کیا کرے، بارش برسانے کی ذمہ داری حضرت میکائیل کو دیتی ہے، برسانے والا اللہ ہی ہے، حکم اللہ کا ہے، عمل فرشتے کا ہے، حکم اللہ کا ہے، عمل فرشتے کا ہے۔ آئندہ سے کوئی کو آپ کو پوچھے بارش کون برسا رہا ہو تو میکائیل علیہ السلام بولو، شرک نہیں ہوتا، اللہ نہیں برسا سکتا، اللہ نہیں برسا سکتا، پھر میکائیل کو کہیں رکھا؟ وسیلہ نہیں، اللہ کو وسیلے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ بندے کو سمجھانا چاہتا ہے، بندے میں تیرے تک بارش بھیج نہیں میکائیل کو رکھا، تو میرے تک آنے کے واسطے غوث کو پکڑ لیا تو کیا ٹینشن ہے،
अपन मुल्ला हो के वली उल्ला को रख लिए तो झगड़ा कई को वो तो जी बात है। अरे ये बाबा पर ना भेजा बड़े भाई तुम तू मत कर कुरान कौन भेजा अल्लाह भेजा डायरेक्ट नबी में आया नहीं या जुनैद बगदादी के जरिए से भेजा देना, गौसे आजम के जरिए से भेजा देना, कभी गरीब नवाज के वसीले से भेजा देना, कभी शेख दकन की चादर पकड़ के भेजा देना। वसीला जरूरी है भाई, बात समझ नहीं आई मियां हाज। मगर जब काबे का तवाफ जब हज करने जा रहे हैं, मौला कह रहा है पूरे हिंदुस्तान वालों इधर आओ, गुंडे सऊदी के चुप्पो को राजी करने के लिए सारे हाथियों के वास्ते काबा वसीला है। एक भी अकड़ा तो अल्लाह की रहमत से उखड़ जाता। मानना ही मानना है काबे का तवाफ करना ही मिशन आशिकों ने लगाया है, काबे का कंडीशन खालिक कायनात ने लगाया है। यही फिरना पड़ेगा ऐसे पीरों के काबा तुम्हारा लेफ्ट साइड हो, यही राउंडिंग करो, काबा तुम्हारा लेफ्ट साइड हो। फिर उसके बाद अब काबे का तवाफ आप शुरू कर रहे हैं। अब आप हुक्म हो रहा है, खबरदार बंदे, वहां चुम्मा चट्टी छोड़ के आया था, उसकी बरगाह को नहीं छुआ, गनीउल्लाह के हाथ को नहीं छुआ, अल्लाह वालों के माथे को नहीं छुआ। अल्लाह के महबूबों की इज्जत करना, तासीम करना, एहतराम करना, तूने शिर्क समझा, बिदात समझा, हराम समझा, नाजायज समझा। पत्थर और कुछ है क्या जरूर मिले करें तो उनके पीछे पड़ा
बुला रहा प्लीज क्यों मिलना चाह रहा बोले मैं उनका मुरीद होना चाह रहा अरे बोला वाह कनाडा के पीर साहब का मुरीद साथ में क्या लिखेगा हम तो जुनेदी लिखते हैं कोई नशमती लिखता है कोई खादी तू कनाडी लिखेगा क्योंकि पीर साहब का कौन सा सिलसिला है मुरीदों को मालूम कुछ नहीं ये नया फार्मूला है अपने आप को इतना मशहूर कर लो कि बुजुर्गों के उसमें खत्म हो जाए बात समझ रहे हैं हमारी पूरी लाइफ में हम कभी पीर साहब के नाम से सिलसिला नहीं सुने ये आप नए नए लोग आगे मार्केट के अंदर सरकार गौसेपाक के नाम से सिलसिला नहीं है खादी नाम से मशहूर नहीं गरीब नवाज के नाम से चिश्ती सिलसिले से निस्बत से मशहूर नहीं सरकार बाबुद्दीन नक्शबंदी की निस्बत से नक्शबंदी नाम से मशहूर नहीं है अपने अपने नाम वो पीर साहब का नाम ले रहे बाजू लगाते हैं अल्लाह का शुक्र है अल्लाह ने अल्हम्दुलिल्लाह हमें कामिल पीरों की सोहबत में बिठाया अल्लाह ने हमें 14वीं सदी की निस्बत नहीं खुरबे मुस्तफा में पैदा होने वाले जुनैद बगदादी की निस्बत अता फरमाया जितना फखर करो कम है बुजुर्गो मेरे प्यारे भाइयों तो अब हमारे भाइयों की शौक है वो टीवी पे बयान दिए उनका मुरीद होता हूँ माइक में बयान सुना उनका मुरीद होता हूँ एक साहब बोले किसका नहीं तो मैं नक्शबंदी साहब का मुरीद होता हूँ बोला हौला हो गया नक्शबंदी साहब की सही मुरीद ने बोले तू मेरा मुरीद कैसे बनता है बात समझ में मुरीद होते हैं ऐसी शख्सियत के जिसका दामन थाम लो तो खुदा नजर आ जाए जिसकी जात में खुदा की इबादत का जलवा नजर आए जिसको देखने से खुदा याद आ जाए जिससे मिलने से गुनाह करने से इंसान को तौफीक और सादत गुनाह के पर तौबा की तौफीक सादत नसीब हो जाए जिससे मिलने से दिल में अल्लाह का जिक्र जारी हो जाए जिसकी मुलाकात करने से आंखों को सुकून मयस्सर आ जाए जिसकी सोहबत में बैठने से अल्लाह और उसका रसूल याद आ जाए मुरीद ऐसे लोगों के एक तो हमारे भाई आए हैं जो हैदराबाद में गुलबर्गा में मुरीद होना ही नहीं चाहते कनाडा अमेरिका बोल रहे डायरेक्ट वीजा भेजते समझ लेना वहां सुभान अल्लाह अब दूसरा मसला तो मैंने बता मुरीद होते ही थे है क्या जाओ सुनो दोस्तों क्यों मुरीद होते हैं देखो कोई भी आदमी इंजीनियर बनना चाह रहा तो मार्केट में पूरे बुक से अवेलेबल है पूरे बुक से अवेलेबल है और एक एक कंपनी नहीं ऐसे 70-70 कंपनियां वाले जो है ये बुक छपवाते हैं प्रिंट करवाते हैं कई बुक सीरीज है और कई सीरीज वाले बुक प्रिंट करवाते हैं मार्केट में बेचे हैं मगर ईमानदारी से बोलो इसमें कई लोग माशाल्लाह इंजीनियर भी होंगे डॉक्टर भी होंगे वकील भी होंगे ग्रेजुएट किए होंगे अब तक कोई आदमी बगैर उस्ताद को पकड़े के इंजीनियर बना अरे वाह सुभान अल्लाह तो इंजीनियर बनने के लिए उस्ताद होना जरूरी है पक्का वाह क्या बात है भाई इंजीनियर बनने उस्ताद होना जरूरी है डॉक्टर बनने के लिए उस्ताद होना वेरी गुड आपको ग्रेजुएशन कामयाब करने के लिए उस्ताद होना आपको एसएससी पास करने के लिए उस्ताद होना प्यारे बुजुर्ग और दोस्तों जिस तरह दुनिया में कामयाब इंसान बनने के लिए मनसब वाले ओहदेदार बनने के लिए काबिल और बासलाहियत बाकिरदार आला इल्मी शख्सियत बनने के लिए आपको महबूबे खुदा होने के लिए सरकार ताजुद्दीन जुलैदी की जरूरत है शैतान के शर से बचने के लिए मुस्तफा के सच्चे गुलाम बन रहे जो मैंने कहा बोले जब तू मुरीद हुआ तो रोज सजन में बुलाकर नसीहत करते हैं और रोज असन में बुलाकर नसीहत करते हैं मुरीदों के पैंचे टखनों से नीचे दिखावत में मुबतला करता है तो फिर प्यारे बुजुर्ग और दोस्तों आओ जब आप सुनो कि पीर बात पीर साहब की बात को आपने अहमियत नहीं दी है आपने उसको खुला दिया इसलिए आप शैतान के शर में मुबतला हो गए हमारे सिलसिले चुने दी ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिललाहिल अलीयिल अजीम पढ़े प्यारे दोस्तों सुन लो जो आदमी सवा सौ मरतबा या सौ मरतबा लाहौल पढ़ लेता है
شیطان بھٹکاتا نہیں، وہ جس گلی سے گزرتا ہے وہاں سے شیطان بھاگ جاتا ہے۔ جن کو فجر کو اٹھنے کے لیے الارم لگانے کی ضرورت نہیں، کیوں؟ پیر صاحب کی تعلیمات پہ عمل کرتا ہے۔ ہم لوگوں نے خالی کرو گی چھ مہینہ کیا خالی سوا سوا کیا سن لو پیارے بزرگ اور دوستو، رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اگر کوئی شخص مجھ پر 100 مرتبہ درود پڑھتا ہے، کتنے مرتبہ؟ زور سے بولو، 100 مرتبہ، اللہ تعالیٰ اس کو اتنی نیکیاں عطا کرتا ہے جتنے زمین میں کنکر، جھاڑوں میں پتے اور آسمان سے برسنے والے بارش کے قطرات کو۔ صرف 100 مرتبہ درود۔ ہم کہاں پڑھتے میرے بھائی، ہم نے تو خالی بیعت دے دی ہے، ہم تعلیمات پر عمل کرنا چھوڑ دیے ہیں، اس لیے آج ہم گمراہ ہو رہے ہیں، اس لیے بازو والا آتا گلے میں ہاتھ ڈال لیتا نکل جاتا، اس لیے ہم مطمئن نہیں ہیں۔ ہم یہاں پر بھی بیعت دیتے ہیں، پھر کوئی مصیبت آئی، دوسرے پیر صاحب آئے محلے میں، دوسرے پیر صاحب آئے، مثال دے رہا ہوں، جیور بھی نہیں، آپ قرآن پڑھنے تیار ہے، نام ذکر کرنے تیار ہے، کیسے چلیں گے کاروبار، کیسے آئے گی اللہ کی رحمت؟ نہ آپ نبی کی فرما برداری کرنے تیار ہے، نہ خدا کا حکم ماننے تیار ہے، اب کیسے آئے گی اللہ کی طرف سے برکت؟ ہم نے اپنے پیر کو بھلا دیا۔ یاد رکھو پیارے بزرگوں دوستو، پیر کو یاد رکھنا بھی ضروری ہے، پیر کی تعلیمات پہ بھی عمل کرنا ضروری ہے۔ اور ایک بات سن لو، ایک شخص اپنے پیر کے قریب رہتا ہے، اتنا قریب رہتا، رات میں بھی خدمت کرتا ہے، دن میں بھی خدمت کرتا ہے، رات میں بھی حضرت سے ملتا ہے، دن میں بھی حضرت سے ملتا ہے، وہ اتنا قریب رہ کر بھی اپنے پیر کا اتنا دور رہ کر عمل کرتا ہے تو پیر کے دل کے قریب رہتا ہے، اور اس کو قریب رہنے پر جتنا فیض ملتا ہے، دور رہ کر تعلیمات پہ عمل کرنے والے کو اس سے کروڑ درجہ زیادہ فیض ملتا ہے۔ مثال کیسی ہے، قریب رہنے والا کیا کیا، چھت پہ سے پانی برسا، انہیں سیلو کا پتھر بچھا دیا، برسا پانی اس کے گھر پہ، مگر انہیں سیلو کا پتھر بچھا دیا، پانی کے پتھر بہت قریب ہے مگر فائدہ ہوا، بولے ہوا نہیں ہوا، پانی پورا بہ کے نکل گیا، گڑا کھود دیا، پانی آتا گیا گڑے میں جمع ہوتا گیا، آتا گیا گڑے میں جمع ہوتا گیا، دو دن بعد وہ پانی استعمال کے لائق ہو گیا، تو پتا کیا چلا کہ پانی گڑا پانی سے دور تھا، اپنے مرشد سے نہیں مل سکتا، کچھ مسافت کی دوری ہوتی ہے، لیکن خدا کی قسم وہ دور ہونے کے بعد بھی اگر تعلیمات پر عمل کرتا ہے وہ اپنے پیر کے سب سے قریب رہتا ہے۔ یہی اصل چیز ہے۔ دیکھو یہ بازو والے سرکار کے شہر میں حکومت کر رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں دوستو جی؟ حکومت، سرکار کے شہر میں مزار نبی کے پاس کھڑے ہو کے بدبخت کہتا ہے کہ نعوذ باللہ نبی مردہ ہے، اللہ کی لعنت ہو ان متقوں پر، بدبخت کہتا ہے کہ نبی سن نہیں سکتے، دیکھ نہیں سکتے، مگر پیارے بزرگ اور دوستو وہ قریب ہے، مگر قریب ہو کر گستاخ ہوا پیار سے محروم ہے، ان عطاؤں سے محروم ہے، ان نوازشات سے محروم ہے، ارے کل برگا کا غلام مدینے سے لاکھوں میل دور ہے مگر یہاں رہ کر نبی کی تعلیمات پر عمل کر رہا ہے، سنت کا پیکر بنا ہوا ہے، عاشق رسول بنا ہوا ہے، نماز میں بھی درود پڑھتا ہے، فاتحہ میں بھی درود پڑھتا ہے، نماز میں بھی سلام پڑھتا ہے، نماز کے بعد بھی سلام پڑھتا ہے، اور خدا کی قسم وہ جب جب سلام پڑھتا ہے مدینے والا اسے سلام کا جواب دیتا چلا جاتا ہے۔ تمام حضرات سے درخواست ہے، بازو والوں کی باتوں میں آ کر پیروں سے دور نہیں ہونا، بولو نہیں ہونا، اور ذرا سے بولو نہیں ہونا۔ ایک صاحب کو لے بولا، میاں ہمارے پاس پیر صاحب ہے، دیکھو بعض دفعہ تین دن مار کے آئے سو، اس لیے تو ہم اچھا آئیڈیا،
بولے رہبر ہے کون ہے ویری گڈ میں بولا کیا بولتے ہیں رہبر صاحب آمیر صاحب وہ آمیر صاحب کی بات سنتے ہو ویری گڈ میں پوچھا کیا کرتے ہیں آمیر صاحب بولے وہ سپلائی کمپنی کی دکان ہے بولے ویری گڈ تمہارے آمیر صاحب تمہارے نام لے کے کیا کرتے ہیں ترکاری بیچتے ابھی دیوان ہے جب تم ترکاری بیچنے والے کو ماننے تیار ہے تو سپلائی کمپنی والے کو ماننے تیار ہے تو آٹو والے کو ماننے تیار ہے تو بھینڈی بیچنے والے کو ماننے تیار ہے تو پھر جس کے دادا کا نام جنید بغدادی ہے اس کو ماننے میں کیا ٹینشن کی بات ہے جس کے دادا کو جو ہے الحمدللہ دربار رسالت سے ولایت کی نعمت ملی ہو وہ ایسے جنید بغدادی کے 38ویں پوترے کا دامن پکڑنے میں کیا ٹینشن کی بات ہے وہ ایسے جنید بغدادی کی نسل پاک تھا وہ عظیم سپوت وہ پیارا ستارہ جس کا چہرہ دیکھو تو سری سخدی یاد آ جاتے ہیں جس کی صحبت میں بیٹھو جنید بغدادی کا جلوہ نظر آتا ہے جس کا تخوا دیکھو غوث پاک کی یاد تازہ ہو جاتی ہے جس کا گاڑیاں چھوڑ کے تو امیر بن جاتے بولو بھائی نہیں امیر بننے کے لیے لیاقت چاہیے صلاحیت چاہیے تقویٰ چاہیے پرہیزگاری چاہیے یہ ساری چیزیں ہونے کے بعد تعلق بالمصطفیٰ مضبوط چاہیے مسئلہ لائف دیکھا تو وہاں چھٹکے لگنا نہیں شاید بولے نقشبندی صاحب جان کے لڑا دیتے ہو لوگ کیا بولا بٹھے لڑارے میرے دیوانے تیری دکان بند کر دے لڑارے نہیں دکان بند کر دے ایک مثال کچھ تو آپ لوگ جواب دینا آپ کے آپ شریف آدمی کھلا کھلا بول دیا آخری نکلے ہوئے میں کے پاس نہیں آ رہا احمد نقشبندی بچی کو بچانے نہیں ایمان بچانے سے ہی بول رہا ہے ایمان بچانے کے لیے بول رہا ہے وہاں بچی کی عزت بچانا تھا یا مصطفیٰ جان رحمت کی عزت بچانا ہے یا اہل بیت پاک کی عزت بچانا ہے یا صحابہ کی حرمت بچانا ہے یا اسلام کا تقدس بچانا ہے ارے جان جاتی ہے تو چلی جائے مگر مصطفیٰ کی عزت نہیں جانا چاہیے آل نبی کا احترام نہیں جانا چاہیے صحابہ کی عزت و حرمت پہ خدا کی قسم سارے جلیلیوں کی جان لٹتی ہے تو لٹا دیں گے مگر اہل بیت پر صحابہ پر ان کی عزت پر آج آنے نہیں دیں گے پیارے بزرگوار دوستو اللہ اور اس کے رسول کا واسطہ لوگ آپ سے پوچھیں پیر سے بیعت کیوں کرتے ہو تو جواب دینا سنو کیونکہ پیر کی صحبت سے الحمدللہ قرب خدا نصیب ہوتا ہے تعلیمات پر عمل کرنے سے شیطان کے شر سے بچا جاتا ہے نفس پاک ہوتا ہے روح زندہ ہوتی ہے انسان جنت کے لائق ہوتا ہے کرناٹک میں بھی ہوتا پورے ہندوستان میں سرکار اسی طرح دین کا مسئلہ ہر داڑھی والے سے نہیں پوچھنا اللہ والوں سے پوچھنا علماء اکرام سے پوچھنا اور مبلغان حق سے پوچھنا بات سمجھ جائے اب آؤ پیارے بزرگ اور دوستو ذرا غور کرو یہ ظاہری بیماری ہے اس کا علاج ڈاکٹر کے پاس ہوتا کہاں ہوتا اور ڈاکٹر کے پاس جانا شرک زور سے بولو شرک
بیماری کا دینے والا جو اے اللہ یہ چھت پھاڑ دے شہر اتار دے تو بیگم بولی چھت پھاڑ کے اسرائیل تو آ سکتا سے لینا کوئی شیر ڈاکٹر سے لینا شیر نہیں اسی طرح یہ ظاہری بیماریوں کے علاج کے لیے ڈاکٹر ہے منی کیوں بنا گالی کا لوچ پانچویں بیماری کا نام ہے گناہ کا شوق چھٹویں بیماری کا نام ہے اللہ سے دوری ساتویں بیماری کا نام ہے حمد کی بات سن کے کانوں میں انگلیاں رکھ لینا بیزاری پیدا ہونا دین کی طرف دل نہ لگنا نماز پڑھنے سے طبیعت اکسا جانا ذکر کرنے بیٹھے تو نیند آ جانا قرآن کو دیکھے تو ماں تکلیف ہونا یہ بھی بیماریاں اس کا علاج کر سکتا ہے کوئی کارڈیالوجسٹ اس کا علاج کر سکتا ہے پیارے بزرگوں دوستو یاد رکھو اگرچہ کہ یہ بیماریاں بھی جسم میں پائی جاتی ہے مگر اس کا علاج کوئی ڈاکٹر نہیں کرتا کوئی طبیب نہیں کرتا کوئی حکیم نہیں کرتا کوئی مفتی نہیں کر سکتا کوئی عالم نہیں کر سکتا اس کا علاج کوئی انجینئر نہیں کر سکتا اس کا علاج باپ بھی نہیں کر سکتا اس کا علاج اولاد بھی نہیں کر سکتی آپ مجھے حضرت اگر یہ بیماریاں دل سے گناہ کی خواہش نکل جاتی ہے اور آپ وہ دل اللہ سے محبت کرنے لگتا ہے اللہ سے پیار کرنے لگتا ہے اب نماز کی دعوت دینے کی ضرورت نہیں ہے پیر نے دل کو ایسے دھویا کہ اسے خدا کی محبت کا غسل کروا دیا ہے اب نماز کی دعوت نہیں دو یہ جدھر جدھر سے مفتی صاحب بتاتے ہیں اب آپ کے پاس کپڑے کو نجاست ہے دھونے کے لیے پانی نہیں ہے مفتی صاحب پورے کنویں سوکھ گئے پانی نہیں مل رہا کیا کروں مفتی صاحب بات ختم کرتا ہوں پیارے بزرگ اور دوستو اپنی قسمت پہ ناز کرو ہمیں تاج الدین جنیدی جیسا پیر ملا ہے اتنے فتنوں کے انتشار کے عذاب کے تکلیف میں سرکار تاج الدین جنیدی جیسا چہرہ دکھا دیا قسمت پہ ناز کرو ہمارے پیر صاحب تو پیر صاحب ہیں ہمارے پیر صاحب کے بڑے بیٹے بھی اللہ والے نیک ہیں متقی ہیں صالح ہیں پرہیزگار ہیں عبادت گزار ہیں تقوی شعار ہیں نورانی چہرے کے مالک ہیں الحمدللہ قسمت پہ ناز کرو بھگوان کس کے پاس حبیبی اعظم اور حبیبی اعظم رحمت اللہ علیہ اس وقت نماز پڑھا رہے تھے نماز پڑھاتے وقت زبان سے حروف کی ادائیگی صحیح نہیں ہوئی امام حسن بصری آئے اور نماز میں کھڑے ہو گئے حبیبی اعظم ہی ہیں حروف کی ادائیگی صحیح نہیں ادا کی مثال کے طور پہ کہہ رہا ہوں الحمد الحمد ہا ہے ہو سکتا ہے انہوں نے کہا الحمد ہا سے پڑھا مثال دے رہا ہوں سمجھانے کے لیے تجوید کی ادائیگی صحیح نہیں تو سرکار امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کو چلا رہا ہے خدا کا کلام صحیح نہیں پڑھ رہے نماز پڑھ لینے کبھی چلے گئے نماز توڑ لیا اور نکل سے چلے گئے کہ خدا کے کلام کے اندر غلطی کر رہے توڑے اور نماز چل گئے اللہ اکبر اسی رات امام حسن بصری کو خواب میں خدا کا جلوہ نظر آیا اللہ نے امام حسن بصری سے کلام فرمایا آئے حسن کیا تم چاہتے ہو تو امام حسن بصری نے کہا اے اللہ تیرا قرب چاہتا ہوں اور تیری رضا چاہتا ہوں تو بولے حسن آج ہم نے آپ کو موقع دیا تھا آج ہم آپ کو وہ قرب کا اور وہ خوشبونی کا موقع عطا فرمائے تھے اور آپ نے اس کو دھتکار کے نکل دیا اے اللہ کیا اے اللہ کو کون سا موقع تو رب کی بارگاہ سے جواب آیا حسن جب تم حبیب اعظمی کے پیچھے کھڑے تھے نماز پڑھنے تو ہم نے ارادہ کر لیا تھا کہ آج تمہیں قرب بھی عطا کر دیں گے تمہیں اپنی محبت سے نعمت سے سرفراز کر دیں گے تم سے راضی ہوتا ہے لیکن اے حسن بصری تم نے نماز کو دھتکار کیا اور نکل گئے حبیب اعظمی کی امامت کو تم نے توڑ دیا اس میں نام چھوڑ دیا اور نکل گئے کہا اے اللہ ان کے حروف کی ادائیگی صحیح نہیں ہم کو دیکھ دے ہمیں نصیب ہوا ہے دوست وہ خلق والا آقا ہم کو نصیب ہوا ہے اللہ اللہ یہ شان ہے سرکار تاج الدین جنیدی کی
اللہ نے ان کا جھوٹا ہمیں پلایا جس کا قلب مولا سے جڑا ہوا ہے، جن کے پیچھے نماز پڑھنے والوں کو اللہ کا خود نصیب ہوتا ہے۔ ویسی ذات اللہ نے ہم کو عطا فرمائی ہے۔ جتنی قدر کریں کم ہے مسلمانوں، اللہ اور اس کے رسول کا واسطہ، یہ جو اولیاء اللہ ہے، یہ جو پیران کامل ہے، یہ خدا تک پہنچنے کا وسیلہ ہے۔ کیا ہے بولو؟ اور ذرا زور سے بولو، اور ذرا زور سے بولو، کبھی ان کو رد نہیں کرنا۔ ان کی غلامی اختیار کریں، ان کا دامن تھام لے، ان کو مضبوطی سے پکڑ لے۔ خدا کی قسم، انہی کے صدقے میں ہمیں نجات ملنے والی ہے۔ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا، امام سے مراد مسجد کا امام نہیں ہے، امام سے مراد قاضیوں کو کہا جائے گا، قاضی شیخ عبد القادر کے ساتھ تمہیں جنت میں جانا ہے، بات نہیں سنیں گے، ان کے چکر میں نہیں پھنسیں گے، چاہے وہ سوسائڈ کیوں نہ ہو۔ بڑا بھائی آج کل کیا کیا کچھ ہو جا رہا، بچائیں گے ایمان کو، کیونکہ مرنے کے بعد سسرا آتا نہ مامو آتے نہ خالو آتے نہ امیر صاحب آتے، مرنے کے بعد خبر میں آنے کا لال آتا ہے۔ ہمارے دعاؤں میں قبول تشرف فرمائیں۔
رب اغفر لنا صدر الرحمين يا حي يا قيوم ثبتنا على الايمان يا حي يا قيوم برحمتك الطبيب بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الذين آمنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بحق الآلاء إلا الله محمد صلى الله عليه وسلم.